तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, एक तरफ वबाई मर्ज ने भारत की कमर तोड़ कर रखी हुई है तो दूसरी जानिब भारत को एक और ज़ोरदार झटका लग गया है। झटका भी ऐसा कि सिर्फ भारतीयों की आंखों से ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोगों की आंखों से आंसू जारी हो गए हैं। खबर यह है कि भारत का त्यारा तबाह होकर टुकड़े टुकड़े हो गया, जिसके नतीजे में भारत को बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। भारतीय त्यारा किसी हादसे का शिकार हुआ या फिर उसे गिराया गया। हमसाया मुल्क का कौन सा त्यारा कैसे गिरकर तबाह हुआ, इसमें कितने अफराद सवार थे, कितने लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, कितने मौजाना तौर पर बच निकले और कितने इस वक्त जख्मी हैं। त्यारा तबाह होने की वजूहात क्या हैं, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। एक खबर यह भी है कि पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भारतीय त्यारे के तबाह होने पर इंसानी हमदर्दी की नई मिसाल कायम करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तानियों और तमाम कश्मीरियों को खुशखबरी देते हुए कहा है कि पाकिस्तान को सिफारती मुहाज पर बड़ी कामयाबी मिली है, क्योंकि पाकिस्तान ने सिफारती मुहाज पर भारत को बड़ी शिकस्त से दोचार कर दिया है। पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी और कश्मीर से जुड़ी एक और अहम खबर यह भी है कि अब आलमी इदारों ने भी मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मजालिम के खिलाफ आवाज़ बगावत बुलंद कर दी है। आलमी इदारों का कहना है कि भारत ने मकबूजा कश्मीर को जहन्नुम बनाकर रखा हुआ है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए और मौके का फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अमरीकी हम मनसब से हंगामी तौर पर रब्ता किया। इस दौरान उन्होंने अमरीका को भारत की नफरत अंगेज़ पॉलिसियों और पाकिस्तान के जवाबी वार से आगाह कर दिया है। खित्ते में मज़ीद क्या कुछ होने जा रहा है, इस पर गुफ्तगू करने से कबल आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगा कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोग हर खबर से बाखबर रह सकें। नाज़रीन गिरामी, भारत के लिए परेशान कुन बात यह है कि हाँ, दुनिया भर में वबाई मर्ज आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है, वहीं पर हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में वबाई मर्ज दुनिया के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा रफ्तार से शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, जिसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि भारत में आए दिन 60 से 70 हज़ार वबाई मर्ज के शिकार होने वाले अफराद सामने आ रहे हैं। यही वजह है कि भारतीय सरकार वबाई मर्ज को लेकर इंतहाई परेशान ही नहीं बल्कि बदतरीन बुखलाहट का शिकार हो चुकी है। वबाई मर्ज की वजह से एक तरफ भारतीय मईशत तेज़ी से तबाही की तरफ रवां दवां है, तो दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ भारत को एक और बड़ा धचका उस वक्त लगा जब भारत का त्यारा तबाह होकर टुकड़े टुकड़े हो गया। दरहकीकत भारतीय त्यारे को किसी बैरूनी ताकत ने नहीं मार गिराया, बल्कि भारतीय त्यारा खुद हादसे का शिकार हुआ है। तफसीलात के मुताबिक भारतीय रियासत केरला में एयर इंडिया का त्यारा रनवे पर खौफनाक हादसे का शिकार होकर दो टुकड़े हो गया। इस दौरान त्यारा फिसलकर आबादी में जा घुसा, जिससे कई इमारतों को भी शदीद नुकसान पहुंचा, जिसके नतीजे में दोनों पायलट समेत कम अज़ कम 17 से 20 मुसाफिर फौरी तौर पर हलाक, दर्जनों जख्मी और कुछ मौजाना तौर पर जिंदा बच गए। खबर एजेंसी राइटर्स के मुताबिक भारत की सिविल एविएशन वजारत का कहना था कि इंडिया का बोइंग 737 त्यारा दुबई से कैलिकट पहुंचा था, जिसमें अमले समेत कम से कम 191 अफराद सवार थे, जिनमें से 174 मुसाफिर, 10 शीरखार बच्चे, 6 क्रू मेंबर्स और 2 पायलट्स त्यारे में मौजूद थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये त्यारा शाम 7:45 पर हादसे का शिकार हुआ। खबर एजेंसी राइटर्स के मुताबिक भारतीय मुसाफिर त्यारा बारिश के दौरान लैंडिंग करते हुए खतरनाक हादसे का शिकार होकर टुकड़ों में तकसीम हो गया, जबकि केरला पुलिस के सरबराह का कहना था कि हादसे में कम अज़ कम 17 अफराद हलाक हो चुके हैं। इससे कबल पुलिस सुपरिटेंडेंट अब्दुल करीम का कहना था कि हमें खदशा है कि हालातें और भी बढ़ सकती हैं, जबकि 35 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात है, जिनमें से कुछ की हालत इंतहाई तशवीशनाक बताई जा रही है। उन्होंने बताया कि इमदादी काम तेज़ी से जारी हैं और जख्मी मुसाफिरों को जल्द अज जल्द तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। इसके अलावा बाकी रह जाने वाले लोग मौजाना तौर पर मौत के मुंह में जाने से बच निकले, क्योंकि मकामी मीडिया के मुताबिक मुसाफिर त्यारा लैंडिंग के दौरान बदतरीन हादसे का शिकार होने के बाद 2 टुकड़ों में तकसीम हो गए। मगर खुशकिस्मती ये थी कि हादसे के बाद त्यारे में आग नहीं लगी, वरना सब के सब मुसाफिर आग में जलकर राख हो जाते। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक केरला के वज़ीर-ए-आज़म पिनाराई विजयन ने पुलिस और फायर फोर्स को हंगामी बुनियादों पर इमदादी कार्रवाइयाँ करने की हिदायत दी है, जिस पर फेडरल एविएशन ने वाक़े की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी का ऐलान कर दिया है, जबकि भारतीय वज़ीर आला ने हलाक शुदगान के लवाहिकीन को फ़ीकस 5 लाख रुपए इमदाद देने का ऐलान भी किया। रिपोर्ट के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाली परवाज़ भारतीय हुकूमत की जानिब से वबाई मर्ज के बायस दुबई में फंसे हुए भारतीय बाशिंदों को वापस लाने के लिए भेजी गई थी।
حادثے کے بعد شارجہ اور دبئی میں مسافروں سے متعلق معلومات کے لیے مراکز قائم کر دیے گئے ہیں، جبکہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے ٹویٹر پر ٹویٹ کر کے جہاز کے حادثے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ طیارہ حادثے پر دلی دکھ ہوا ہے، اپنے پیاروں کو کھونے والوں کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہوں۔ اس دوران انہوں نے زخمیوں کی جلد صحتیابی کی دعا بھی کی۔ دوسری جانب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہونے والے بھارتی جہاز کے تباہ ہونے پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے پیغام میں لکھا کہ ریاست کیرالہ میں ایئر انڈیا کے جہاز کے حادثے پر گہرا اور دلی افسوس ہے، جس کے باعث معصوم انسانوں کی جانیں ضائع ہوئیں۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں متاثر ہونے والے لوگوں اور ان کے خاندان والوں کے لیے دعا کرتے ہوئے لکھا کہ اللہ تعالیٰ متاثرہ خاندانوں کو مشکل کی اس گھڑی میں حوصلہ عطا فرمائے اور صدمہ برداشت کرنے کی طاقت عطا کرے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر کے مطابق وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کا موقف واضح اور دو ٹوک ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے اور کشمیریوں کو استصواب رائے کا حق دیا جائے، کیونکہ ایسا کرنا کشمیریوں کا حق ہے۔ اس حوالے سے پاکستان کو ملنے والی سفارتی کامیابی پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ایک مرتبہ پھر سے سلامتی کونسل میں مسئلہ کشمیر اٹھایا جانا ایک طرف پاکستان کی اہم کامیابی تو دوسری طرف بھارت کی بدترین شکست ہے۔ وزیر اعظم نے اس کامیابی کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں کو ان کا حق ملنے تک مکمل حمایت جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ سلامتی کونسل عالمی امن اور قراردادوں پر عمل درآمد کی ذمہ دار ہے، اس لیے سلامتی کونسل کو چاہیے کہ جموں و کشمیر کا 70 سالہ تنازع قراردادوں پر عمل کر کے ختم کر دے۔ کشمیر پر بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سیکیورٹی کونسل میں ایک سال میں تیسری بار مسئلہ کشمیر زیر بحث آیا، جو پاکستان کے لیے ایک اور سفارتی کامیابی ہے، کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا، جبکہ بھارت نے پوری کوشش کی کہ یہ مباحثہ نہ ہو پائے، مگر اسے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ اس سے بھی بڑی شکست کا سامنا بھارت کو اس وقت کرنا پڑا جب آزادی صحافت کے لیے کام کرنے والی عالمی تنظیم کے رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے مقبوضہ وادی میں بھارتی جارحیت کا پردہ چاک کرتے ہوئے کہا کہ ایک سال میں مقبوضہ کشمیر میں صحافیوں کا کام کرنے کا تجربہ ایک جہنم میں کام کرنے سے بھی بدتر ہے۔ عالمی تنظیم نے مزید کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں صحافیوں کے ساتھ بدترین سلوک کیا جاتا ہے۔ آزادی صحافت کے لیے کام کرنے والی تنظیم کے مطابق بھارتی فوج کام میں ڈائریکٹ مداخلت کرتی ہے، صحافیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے اور کام کرنے سے روکا جاتا ہے اور خبروں کو کنٹرول کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ ویڈیوز بنانے میں رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں۔ عالمی تنظیم نے کہا کہ اگر بھارتی حکومت نے یہ پالیسیاں ختم نہیں کی تو یہ تاریخ کا حصہ بنے گا، جس کے بعد مودی سرکار کو مقبوضہ کشمیر میں آزادی صحافت کی خلاف ورزی پر سخت تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بھارتی مظالم کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے امریکی ہم منصب کو بھارتی شر انگیزی سے آگاہ کرنے کے لیے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ اندر کی خبروں کے مطابق ٹیلی فونک رابطے کے دوران شاہ محمود قریشی نے بھارتی مظالم سے آگاہ کرنے کے علاوہ سلامتی کونسل میں کشمیر پر مباحثے میں امریکہ کی شراکت پر شکریہ بھی ادا کیا۔ اس کے علاوہ وزیر خارجہ نے امریکہ کو دو ٹوک پیغام دیا کہ اگر بھارت اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا تو پاکستان بھی جوابی کارروائی کرنے کا حق رکھتا ہے۔ اس دوران باہمی تعلقات، خطے میں امن و استحکام اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم پر امید ہیں کہ آج کی ویڈیو سے بھی آپ کافی اپڈیٹ ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔